अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जो वार चल रही है इस वक्त ईरान की, इसको समझना बहुत एस्पेक्ट से ज़रूरी है और पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसके तीन एस्पेक्ट हैं। पहली बात तो ये है कि मुझे इस वक्त सूरह अहज़ाब बहुत याद आ रही है। तो बेसिकली ये जो जंग थी उसमें क्या था कि जितने भी कन्फेडरेट्स आर्मी थी, यानी अरबों ने जितने भी इर्द गिर्द उनके आर्मीज थी, जितने भी ट्राइब थे, उनको इकट्ठा कर लिया था और वो 10,000 की बड़ी फौज लेके आ गए थे मदीना चढ़ दौड़ने के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके मानने वालों पे। उन्होंने कहा था कि वंस फॉर ऑल इनको ख़त्म कर देते हैं, इनका किस्सा ख़त्म कर देते हैं, और चूँकि हम कन्फेडरेट आर्मी लेके जा रहे हैं तो इसलिए किसी पे इल्ज़ाम नहीं होगा। और रसूल अकरम ने 3,000 सहाबा को जमा किया और फिर खंदक खोदी। इवन कुछ सहाबा को भी मुनाफिकीन ने अपने साथ मिला लिया और उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि हमारे पास तो खाने को फूड नहीं है और इतनी शदीद गर्मी है और हमारी फैमिली पीछे एक्सपोज्ड हैं। आपको पता है ना, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले थे मदीना मनव्वरा से और बड़ी लंबी खंदक खोदी थी। ये बड़ी लंबी खंदक थी, तकरीबन 3 गज लंबी और 3 गज चौड़ी। ऐसे वो बनाई गई थी ताकि घोड़ा उससे आगे फलांग ना सके और अगर इंसान गिर जाए तो उससे निकल ना सके। तो वो खंदक बनाई थी एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक ताकि कोई मदीना जा ना सके। बड़ी अच्छी स्ट्रेटजी थी। तो बड़ी मेहनत की रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा मजमाइन ने, और यही वो टाइम था जब पत्थर बांध बांध के पेट पे और वो जंग उन्होंने लड़ी। और अब देखें, अल्लाह ताला जो है वो कोई कमी बेशी माफ़ फरमाए, लेकिन हकीकत तो ये है कि इतनी ज़्यादा मुमासलत है इस जंग की ईरान वार से कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। अब अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए। ये देखें कि एक तरफ ये कन्फेडरेट आर्मी, ये बड़ी आर्मी, यानी ये बेसिकली अमेरिका तो बहुत बड़ी ताकत है, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, और साथ उन्होंने इजराइल को अपने मिलाया हुआ है, या इजराइल ने अमेरिका को अपने साथ मिलाया हुआ है, और वो चढ़ दौड़े हैं पूरे माइट के साथ, और बाकी भी जितनी मुसलमान दुनिया है उसको अपने कब्जे में किया हुआ है, वहाँ पे अपनी बेसिस बनाई हुई हैं। तो बेसिकली तो वो उनके लड़ने का तो कोई मकसद नहीं है, लेकिन उनकी बेसिस इस्तेमाल होनी है। यही उनकी स्ट्रेंथ थी कि जगह, और वो जगह इस्तेमाल हो रही है, उनके रिसोर्सेज इस्तेमाल हो रहे हैं, और पाकिस्तान को बड़े आराम से न्यूट्रलाइज करके वहाँ बिठाया हुआ है। पहले आपको पता है एप्स्टीन फाइल में जो आया था और उसने कहा था कि इमरान खान सबसे बड़ा हमारे लिए ख़तरा है, इसलिए पहले इमरान खान को न्यूट्रलाइज किया। फिर कहा खामनाई उससे दूसरा ख़तरा है, अब खामनाई को शहीद कर दिया, और उसके बाद वो कहते हैं उर्दवान ख़तरा है। तो उर्दवान को भी अब मैं बता दूँ, अगर ईरान इस वक्त ना टिका रहा तो आप देखेंगे कि उनका नेक्स्ट जो इमीडिएट है वो टर्की है, क्योंकि टर्की जो है वो रिलीजियसली भी और ट्रेड रूट के लिहाज से भी बहुत ज़रूरी है। तो ये बेसिकली इस वार की 3 डिमेंशंस हैं। ज़्यादातर लोग 2 डिमेंशंस की बात करते हैं। एक है जियो पोलिटिकल डिमेंशन, यानी पॉलिटिक्स और जियोग्राफी की डोमिनेंस। दूसरी है रिलीजियस डिमेंशन, जो कि हमारे बहुत सारे लोग, इस पर मैं ज़रा बात करना चाहूँगा, उस पर फोकस करते हैं कि लोग समझते हैं कि सिर्फ और सिर्फ यहूदियों की शय पे ईसाइयों को वर्गलाया गया है, और बेसिकली ये एंड ऑफ टाइम्स है और दज्जाल का टाइम आने वाला है, और कुछ लोग ट्रंप को दज्जाल कहते हैं। और असल बात जो है उसके बारे में कोई बड़ा एंकर बात नहीं करता, क्योंकि उनके पे ग्रेड से ऊपर की बात है। वो है ग्लोबल सप्लाई चेन एंड कॉरिडोर डोमिनेंस। सो बेसिकली कौन डोमिनेट करना चाहता है ग्लोबल सप्लाई चेन पे, लॉजिस्टिक्स पे, रस्तों पे? तो असल बात है वो ट्रेड रूट्स पे। तो असल में बात यह है कि ईरान को एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट ऑफ हरमुज के बिल्कुल नेक पे बैठा हुआ है, वो उसको कंट्रोल करता है, और इनका ये ख्याल था कि हम स्टेट ऑफ हरमुज इसको बंद नहीं करने देंगे, यानी कि जिसे आप नाए ईरान कहते हैं, यानी ईरान की बंदरगाह भी कहते हैं। तो ये बेसिकली ओमान और ईरान के दरमियान एक छोटी सी पानी की पट्टी है जिसमें सिर्फ 2 शिप्स जा सकते हैं एक वक्त में, 2 लेन्स हैं, और ये बेसिकली दुनिया का 20% ऑयल एंड गैस कंट्रोल करता है। और आपको पता है कि चाइना ने एक्चुअली जो इतने बड़े बड़े कॉरिडोर बना रहा है, चाइना एक कॉरिडोर नहीं बना रहा, चाइना 8 डिफरेंट कॉरिडोर बना रहा है। आपको सिर्फ पता है एक कॉरिडोर का, जो कि सी पैक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। असल में चाइना जो है वो 8 बड़े कॉरिडोर बना रहा है। जो दूसरा है वो न्यू यूरो एशियन लैंड ब्रिज है, जो कि यूरोप और एशिया को मिलाता है। फिर चाइना मंगोलिया रशिया इकोनॉमिक कॉरिडोर है। फिर चाइना सेंट्रल एशिया वेस्ट एशिया कॉरिडोर है। फिर बांग्लादेश चाइना इंडिया म्यांमार कॉरिडोर है। फिर चाइना लाओस थाई और मलेशिया कॉरिडोर है। फिर मेरा ख्याल है मैंने बांग्लादेश और म्यांमार कॉरिडोर की भी बात की है,
اور پھر 21 سینچری میری ٹائم سلک روڈ، یہ وہ پرانی سلک روڈ نہیں، یہ پورٹس کے ذریعے اس کو نئی میری ٹائم یعنی کہ پانی کے اوپر بننے والی سلک روڈ ہے، یعنی ڈفرنٹ قسم کی پورٹس کو ایشیا، افریقہ اور یورپ میں آپس میں انہوں نے یعنی کنیکٹ کیا ہے۔ تو یہ چائنا دنیا کی بہترین لاجسٹکس، اس کو کہتے ہیں لاجسٹک یعنی راہداریاں، کوریڈورز۔ چائنا دنیا کا سب سے بڑا کماڈیٹی پروڈیوسر ہے، کنزیومر گڈ پروڈیوسر ہے، اور اب تو ٹیکنالوجی پروڈیوسر بھی بن رہا ہے۔ تو چائنا جو ہے وہ اتنا بڑا پروڈیوسر ہے، اور انہوں نے عقل کی کام کی ہے کہ انہوں نے صرف اپنے ملک میں وسیع و عریض سڑکوں کا اور ریل کا اور پانی کا جال نہیں بچھایا۔ آپ کو پتا ہے چائنا میں سب سے پہلے ٹریڈ پانی کے ذریعے ہوتی تھی، دنیا کی سب سے بڑی نہریں وہاں تھی۔ میں جب وہاں 90s میں جاتا تھا تو اس وقت وہاں زیادہ تر پانی سے ٹریڈ تھی، پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو روڈز میں ڈیولپ کیا، اور وہ روڈ ایسے نہیں بناتے جیسے پوری دنیا میں روڈ ایسفالٹ سے بنتی ہیں، وہ کانکریٹ کے بڑے بڑے بلاک لے کے آتے ہیں، صبح جائیں تو روڈ نہیں ہے، رات کو جائیں تو میلوں میل کی روڈ بنی ہوئی ہے اور ملٹی لین ہائی وے بنی ہوئی ہے۔ تو چائنا جو ہے وہ صرف پوری چائنا میں ڈیولپ نہیں کر رہا بلکہ پوری دنیا میں جال بچھا دیا اس نے، روڈز کے، اوشن کے، کنیکٹیوٹی کے اور ریلز کے جال بچھا دیے، اور اسی طرح وہ اپنی جو ہے وہ ڈومیننس کریٹ کر رہا ہے پوری سیٹلائٹ میں بھی اور اوشنز میں بھی۔ تو یہ کہیں ٹھہرنے والی بات نہیں ہے۔ اس وقت چائنا دوسری بڑی طاقت ہے، لیکن بیسیکلی تو وہ پہلی بڑی اکانومی بننے کے لیے بالکل بیٹھا ہے۔ اب اصل بات یہ ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ چائنا کنٹرول کر لے اس سارے لاجسٹک پہ، تو بیسیکلی تو آپ اس کو ریلیجس کہہ سکتے ہیں۔ یہ بہت سارے جو ہمارے دوست ہیں وہ کہتے ہیں یہ ریلیجس وار ہے، یہ ایک نیا کروسیڈ ہے، اور یہ کچھ بیوقوف امریکہ میں بھی ہیں جو کہ وار سیکٹری ہے ہمارا امریکہ کا، وہ بھی اس کو جو ہے وہ کروسیڈ کہہ چکا ہے، اور بہت سارے اور لوگ بھی کروسیڈ کہتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی ریلیجن کو یوز کر رہے ہیں۔ بیسیکلی ان کی ڈومیننس ان کو چاہیے سپلائی چین پہ، کیونکہ جب تک سپلائی چین پہ اور راہداریوں پہ اور کوریڈور پہ ڈومیننس نہیں ہوتی، اس وقت تک آپ کسی ملک کی ڈومیننس، اکانومک ڈومیننس کریٹ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے امریکہ کو یہ ڈومیننس چاہیے۔ امریکہ کو اب آئل بھی نہیں چاہیے، آئل انہوں نے وینزویلا کا پکڑ لیا ہے، اور امریکہ میں بھی بہت آئل ہے، اور وینزویلا بہت بڑا جو ہے وہ ریسورس ہے۔ اصل بات ہے اس وقت گلوبل ساؤتھ اور پوری دنیا پہ جو اس کا لاجسٹک نیٹ ورک ہے، جو سپلائی چین نیٹ ورک ہے، اس پہ کنٹرول کرنا۔ اور میں چونکہ سپلائی چین کا ایک اسٹوڈنٹ ہوں، میں نے پچھلے 30 برس سپلائی چین کا کام کیا ہے، تو مجھے تھوڑی سی اس کی سمجھ ہے۔ تو میں نے بہت کم اینالسٹ کو دیکھا ہے جو سپلائی چین کی بات کرتے ہیں۔ تو اصل بات یہ سپلائی چین کی جنگ ہے، یہ نہ تو ریلیجن کی جنگ ہے اور نہ یہ جیو پولیٹیکل جنگ ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں ریجن بھی مسیہ مار ہوں گے، اس میں آپ کی جیو پولیٹیکل سچویشنز بھی کنٹرول ہوں گی، اور اسی لیے یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ اس لیے پہلے انہوں نے عمران خان کو نیوٹرلائز کیا، وہ تو خود یہ مانتے ہیں کہ وہ ایک ایسا شخص تھا جو بکنے والا نہیں تھا، جو جھکنے والا نہیں تھا، تو انہوں نے کہا اس کو پہلے پکڑو، تو پہلے اس کو کنٹرول کیا، کیونکہ اگر وہ باہر ہوتا تو آج غزہ کا یہ حال نہ ہوتا، یا ایران کا یہ حال نہ ہوتا، آج مسلمانوں کا یہ حال نہ ہوتا۔ تو ایک بھی اگر مرد مومن ہونا تو وہ کایا پلٹ سکتا تھا آپ کی، اور پلٹ سکتا ہے۔ اس لیے پاکستانیوں تمہارے ہاتھ میں ہے دنیا کی قسمت جو ہے نا، یہ اللہ نے تمہیں ایک شرف بھی دی ہے اور امتحان بھی دیا ہے، اب مرضی تمہاری ہے کہ تم اس امتحان میں فیل ہوتے ہو یا پاس ہوتے ہو۔